अस्सलाम वालेकुम। अहले तशय्युअ हज़रात सईदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में ये समझते हैं कि इनके दिल में अहले बैत के बारे में बुग़्ज़ था और वो सईदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु को वो मुकाम नहीं देते जो उनका बनता है। हालांकि सईदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु वो वाहिद सहाबी हैं जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस दूसरे सहाबा के मुकाबले में ज्यादा जुबानी याद थी। क्या अहले तशय्युअ हज़रात का ये मौक़िफ़ दुरुस्त है कि वो सईदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से दुश्मनी रखें? क्या उन्होंने कभी कोई तहकीक खुद करने की कोशिश की है या वो भी दूसरे फिरका के लोगों की तरह सुनी सुनाई बातों पे अमल करते हैं? इसको जानने के लिए हम आपको इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की वीडियो की तरफ लिए चलते हैं। बात शिया उलमा का मौक़िफ़ है कि हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दुश्मन अहले बैत थे, नाउज़ु बिल्लाह। उनके इस दावे में कहां तक हकीकत है वज़ाहत फरमा दें। उनके दावे में कोई हकीकत नहीं है। ये उसी तरह के दावे हैं जिस तरह सुन्नी उलमा शिया के बारे में क्लेम कर देते हैं। उसी तरह के ज़ाहिर है कि उनके उलमा अहले सुन्नत के बारे में ये दावे क्लेम कर देते हैं। चंद एक सती बातें सुन के तो एक राय कायम कर देते हैं। मेरा पिछली दफा एक क्लिप भी यूट्यूब के ऊपर चढ़ा है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ज्यादा हदीस क्यों है, उसके हवाले से मैंने कुछ टेक्निकल डिस्कशन की है और जिसमें अहले तशय्युअ की तरफ से इतराज था कि मौला अली से इतनी हदीसें नहीं है तो हज़रत अबू हुरैरा से क्यों है। आज मैं उस डिटेल में नहीं जाऊंगा, मैं इसी टॉपिक को डिस्कस करता हूं कि सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बढ़कर कोई मुहिब्बे अहले बैत है ही नहीं था। मैं इसको टेक्निकली प्रूव करूंगा अहले सुन्नत की किताबों से। फिलबदी जितनी मुझे बातें याद है, ज़ाहिर है मैंने कोई लिखी हुई चीज तो नहीं होती है जो मेरे दिमाग में आएगी, मैं इंशाल्लाह उसको डिस्कस करूंगा। पहले तो मैं सैयदना अबू हुरैरा के हवाले से एक क्लैरिफिकेशन दे दूं कि ये बात ठीक है कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने मुबारक दौर में उन पे अहादीस बयान करने के एतबार से सख्ती की हुई थी और उसके पीछे ये रीजन नहीं थी कि वो हदीसें घड़ते थे, नाउज़ु बिल्लाह, बल्कि ये थी कि सैयदना उमर का मौक़िफ़ ये था कि लोगों को कुरान की तरफ बुलाया जाए, हदीसों को सेकंड प्रायोरिटी पे रखा जाए, जो मेरा आज भी मौक़िफ़ है। मैं तो कहता हूँ दरसे कुरान ही होना चाहिए, हमारा कभी दरसे हदीस नहीं हुआ। दरसे कुरान होता है, उसके ज़ेल में आप हदीसें बयान करें क्योंकि हमारी टेक्स्ट बुक तो कुरान है, हदीस तो ज़ेल में बयान होगी। वऊहिया इलैया हाज़िल कुरान लिउनज़िरकुम बिहि वमन बलग। नबी अलैहिस्सलाम फरमा दीजिए कुरान मुझे इसलिए वही किया गया, इसके जरिए मैं तुम्हें भी तबलीग कर दूं, जिस तक ये कुरान पहुंच जाए वो भी इसी के जरिए तबलीग करे। सूरह अनाम आयत नंबर 19 है ये। तो सैयदना अबू हुरैरा पे इस हवाले से सैयदना उमर गिरफ्त करते थे और उसको नेगेटिव साइड के ऊपर नहीं लेके जाना चाहिए। दूसरा, सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला के बारे में सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है कि अबू हुरैरा कहते हैं कि मेरे बारे में और मेरी वालिदा के बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी कि ऐ अल्लाह जितने मोमिन हैं वो अबू हुरैरा और उसकी मां से मोहब्बत रखें और मोमिनीन की मोहब्बत अबू हुरैरा और उनकी मां के दिल में दाखिल कर दें। अबू हुरैरा की जो वालिदा थी नबी अलैहिस्सलाम को गालियां देती थी, काफिरा थी। हज़रत अबू हुरैरा बार बार शिकायत करते थे कि सही मुस्लिम में हज़रत अबू हुरैरा वाले चैप्टर में पूरी हदीस मौजूद है। एक दिन का या रसूलल्लाह बस सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका, मुझसे अब बर्दाश्त नहीं होता, आप दुआ कर दीजिए। नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ के लिए हाथ उठाए। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं मैंने वहां से दुड़की लगा दी। मैंने कहा देखता हूं कि दुआ कितनी जल्दी कबूल होती है। कहते हैं घर पहुंचा, दरवाजा बंद, दरवाजा खटखटाया तो अम्मा ने कहा बाहर ही रह, मैं गुस्ल कर रही हूँ। गुस्ल करके बाहर आई, मुझे ले जाओ नबी अलैहिस्सलाम के पास, कलमा पढ़ लिया और वहां नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ किया अल्लाह अबू हुरैरा और उनकी मां की मोहब्बत तमाम मोमिनीन के दिलों में डाल और मोमिनीन की मोहब्बत इन दोनों के दिलों में डाल। जैसा कि सही मुस्लिम में हदीस है किताबुल ईमान में 240 नंबर कि अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मोमिन और अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक। तो मौला अली के बारे में भी हदीस मौजूद है, वो जरा ज्यादा एलिबरेट है, उसमें बुग़्ज़ वाला जिक्र भी है, इसमें सिर्फ मोहब्बत का जिक्र है। तो इसलिए सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला के ऊपर जितने हमले मुनकरीन हदीस करते हैं या रावियों की तरफ से होते हैं उनको मैं यानी दावत इस्लाह दूंगा कि वो अपने ईमान की फिक्र इस हवाले से करें। बाकी ये बिल्कुल झूठा इल्जाम है कि सैयदना अबू हुरैरा जो है वो बुग़्ज़ अहले बैत रखने वाले थे। अहले बैत की शान में जितनी क्रिटिकल हदीसें हैं वो हज़रत अबू हुरैरा से हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। मसलन सही मुस्लिम में एक हदीस है हज़रत अली के फ़ज़ाइल वाले चैप्टर में, ये मेरा रिसर्च पेपर है, इसके अंदर ये सारी हदीसें ऑलमोस्ट आपको मिल जाएंगी। चले बाई चांस मेरे टेबल पे पड़ा भी हुआ है, अब मैं नंबर तो इसमें बताऊंगा तो टाइम ज्यादा लग जाएगा। बल ये रिसर्च पेपर इनको दिखा दे फरहान साहब, ये मेरा रिसर्च पेपर है, अरबी में भी, उर्दू में भी, इंग्लिश में भी, हिंदी में भी। हमारी वेबसाइट ahlesunnatpaak.com पे वाक़या करबला का हकीकी पस मंजर 72 सहीहुल इस्नाद हदीस की रोशनी में, जिसमें अहले सुन्नत की मेन स्ट्रीम की किताबें बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई, इब्न माजा और बाकी किताबों से, और मोर देन 70% हदीस बुखारी और मुस्लिम से हैं। कुल 200 रवायतें मैंने वाक़या करबला के हवाले से जमा की हैं। इसमें जो मौला अली अलैहिस्सलाम की शान में जो मैंने एक चैप्टर बांधा है वो मैं आपको हदीस का नंबर आप बता ही देता हूँ, बाई चांस मैंने खोल ही लिया है। हाँ, ये हदीस जो है वो सही बुखारी के अंदर मौजूद है 3701 और मुस्लिम शरीफ का जो तरीक है ना, दो तुर्क है 6222 और 6223।
یعنی 6222 اور 6223 یہ حضرت ابو ہریرہ سے. اتنی کریٹیکل حدیث مولا علی کی شان میں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے غزوہ خیبر کے دن ارشاد فرمایا آج میں اس شخص کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتے ہیں. اور حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں, حضرت ابو ہریرہ اسپیشلی اس حدیث کے ساتھ, ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے عمر بن خطاب سے سنا کہ وہ کہا کرتے تھے کہ مجھے اس دن سے پہلے کبھی بھی یہ تمنا نہیں ہوئی کہ نبی علیہ السلام میرے سپرد کوئی قیادت کریں سوائے غزوہ خیبر کے. ساری رات میں اس امید میں گزاری کہ نبی علیہ السلام مجھے وہ جھنڈا دیں, لیکن نبی علیہ السلام نے علی کو بلوایا اور انہیں جھنڈا دیا اور پھر روانہ کر کے ان کے لیے دعا فرمائی. تو یہ حضرت ابو ہریرہ نے حضرت عمر کا قول نقل کیا ہے کہ حضرت علی پر رشک کرتے تھے حضرت عمر, اور کون نقل کر رہا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ. تو بغض اہل بیت کیسے ہو سکتا ہے؟ اہل سنت کے یہاں ایک وہ جعلی روایت تاریخ کی کتابوں میں ہے کہ حضرت ابو بکر کی نیکیوں پہ حضرت عمر رشک کرتے تھے, وہ جھوٹی روایت ہے. شیخ البانی, شیخ زبیلی زئی صاحب دونوں کہتے ہیں یہ گھڑی ہوئی روایت ہے, اور ہماری کسی مین اسٹریم کی کتاب میں نہیں, تاریخ بغداد میں ہے, مشکات میں بھی تحکیم تیسری جلد کے اندر شیخ زبیر صاحب نے بھی کی ہوئی ہے. جعلی روایت پبلک کے اندر مشہور ہے, اور کئی میں نے اہل سنت کے بڑے بڑے علماء کو, بریلوی, دیوبندی, اہل حدیث, تینوں گروہوں کے علماء کو حدیث بیان کرتے ہوئے سنا ہے, لیکن یہ حدیث میں نے آج تک کسی کو بیان کرتے ہوئے نہیں سنی. میرے بعد کسی نے بیان کر دیا جو مسلم شریف میں ہے کہ حضرت عمر کہتے ہیں مجھے علی پر رشک ہوگا, اور ابو بکر پہ رشک والی کہ جی وہ ایک رات کی نیکیاں لے لے اور وہ مجھے غار ثور کی نیکیاں, ایک رات کی نیکی دے کے پوری زندگی کی نیکیاں لے لے, جھوٹی روایت کو مشہور کی ہوئی ہے. تو حضرت ابو ہریرہ میں کوئی بغض اہل بیت نہیں تھا. اچھا, اسی طریقے سے وہ مسند احمد میں ایک حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے تو سیدنا حسن حسین جو ہے نبی علیہ السلام کے کندھے پہ سوار ہو گئے اور آپ علیہ السلام نے سجدہ لمبا کر دیا. یہ حدیث جو ہے یہ حضرت ابو ہریرہ راوی ہے اس حدیث کی. اور سب سے کریٹیکل حدیث سیدنا حسن حسین کے بارے میں جو کسی اور صحابی سے نہیں ہے, وہ ہے حضرت ابو ہریرہ سے ہے. اب یہ بائی چانس یہ کھلا ہوا ہے تو میں اس میں, ہاں یہ دیکھیں کرامتیں مل گئی ہے. سیدنا ابو ہریرہ المستدرک الحاکم میں 4777 نمبر حدیث ہے. شیخ البانی نے بھی صحیح کہا, شیخ زبیلی زئی نے بھی صحیح کہا, امام حاکم, امام ذہبی نے بھی صحیح کہا کہ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام ہمارے پاس اس حال میں تشریف لائے کہ ایک کندھے پر حسن اور دوسرے پہ حسین کو سوار کیا اور باری باری دونوں کو چوم رہے تھے, اور آپ ہمارے پاس جب تشریف لائے تو ہم نے پوچھا اللہ کے رسول آپ ان دونوں سے محبت کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں, اور جو ان سے محبت رکھے تو گویا اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے حسن حسین سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا. اس حدیث کے راوی صرف حضرت ابو ہریرہ ہے کہ جس نے حسن حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے حسن حسین سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا. اس کریٹیکل حدیث کے راوی صرف حضرت ابو ہریرہ ہے. تو ابو ہریرہ میں کہاں سے بغض اہل بیت ہوگا؟ یہ تو میں نے آپ کو ایک اینگل بتایا. دوسرا اینگل یہ ہے کہ آل امیہ کے خلاف اعلان حق جن اصحاب نے بلند کیا ان میں حضرت ابو ہریرہ شامل تھے. جب تکبیرات کی انہوں نے سنت چھوڑی حضرت ابو ہریرہ نے ان کی مخالفت کی. بخاری مسلم آپ کھول کے دیکھ لیں, سب جگہ مخالفت کرنے والے تھے. اسی طریقے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح بخاری میں وہ حدیث ہے کہ میری امت کی تباہی جو ہے وہ قریش کے لونڈوں کے ہاتھ میں ہوگی, اور بنو امیہ کی طرف انہوں نے کنایا کیا. اور صحیح مسلم میں موجود ہے کہ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میری امت کا یہ قبیلہ میری امت کو تباہ و برباد کر دے گا. تو ہم نے پوچھا یا رسول اللہ ہم اس وقت کیا کریں؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ کاش میری امت ان سے الگ ہو جائے. اس حدیث کے راوی بھی حضرت ابو ہریرہ ہے. پھر المستدرک الحاکم میں اور مسند ابی یعلا میں جو روایت ہے کہ نبی علیہ السلام نے بنو امیہ کے بندروں کو اپنے ممبر پہ ناچتے کودتے ہوئے دیکھا. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں نبی علیہ السلام نے یہ خواب دیکھی اور اس کے بعد آپ چند دن زندہ رہے, آپ کو ہم نے مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا, آپ اتنے غمگین تھے کہ میرے ممبر پہ بنو امیہ کے بندر آگے بیٹھ جائیں گے, یعنی ان کے حکمران میری وفات کے بعد. اس حدیث کے راوی بھی حضرت ابو ہریرہ ہے. یا جو بنو امیہ کے لوگوں کو بندروں والی روایت جو ہے وہ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے. ٹھیک ہے جی, ہر موقع پہ وہ آل امیہ کی مخالفت کرتے تھے. بخاری میں حدیث موجود ہے مروان ایک دفعہ چلا گیا تو مدینے کے اوپر نائب بنا کے چلا گیا حضرت معاویہ کے دور میں حضرت ابو ہریرہ کو. تو انہوں نے جب جمعے کی نماز پڑھائی تو انہوں نے وہی صورتیں پڑھی جو نبی علیہ السلام پڑھتے تھے. تو بعد میں آ کے پھر لوگوں نے مروان کو شکایت کی کہ جی علی بن ابی طالب جو کوفے کے اندر پڑھا کرتے تھے نا, ابو ہریرہ نے آج وہ تلاوت کی ہیں صورتیں. تو مروان نے بلا کے حضرت ابو ہریرہ سے کہا کہ تم نے وہ علی والی صورتیں, انہوں نے کہا علی والی نہیں ہے وہ نبی والی ہیں. علی جو کچھ کوفے میں جمعے کی نماز کی صورتیں پڑھاتے تھے وہ نبی علیہ السلام نے تعلیم دی تھی. تو ایک پورا چیپٹر ہے. حضرت ابو ہریرہ کا یہ پہلو لوگوں سے پوشیدہ ہے. ظاہر ہے کہ جب سنی جو ہے وہ اپنی زبانیں بند کر کے اور اپنے اپنے دلوں میں گھسے ہوئے ہیں, صحیح بات لوگوں کو بتانے کے لیے تیار نہیں ہے, شیعہ بھی اسی طریقے سے ہے, تو لوگوں میں ظاہر دراڑیں تو بڑھے گی. ہماری دعوت کی کامیابی کی وجہ کیا ہے کہ ہم نے الحمدللہ وہ دراڑیں فل کر کے لوگوں کو صحیح بات بتائی ہے. تو یہ حضرت ابو ہریرہ پہ بالکل جھوٹا الزام ہے, میں نے اس کو کلیریفائی کر دیا.
जी नाज़रीन, वीडियो से आपको पता तो चल ही गया होगा कि सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु के दिल में किसी किस्म का अहले बैत के बारे में बोगस नहीं था, बल्कि हम तक अहले बैत की शान में जितनी भी अहादीस पहुंची हैं, उनमें से ज्यादातर सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी हैं। इस बात से साफ पता चलता है कि इन तमाम फिरकाबाज उलमा ने अपनी अपनी अवाम को कहानी कराने के लिए एक दूसरे के खिलाफ बहुत सी बातें अपने पास से बना ली हैं और मुसलमान जो कि कुरान और अहादीस के इल्म से बहुत दूर हैं, इसलिए वो खुद तहकीक करने के बजाय अपने उलमा कराम की झूठी सच्ची बातों पर यकीन करके दूसरों को गुमराह समझते रहते हैं। अल्लाह ताला हमको अपने दीन की सही तरीके से समझ अता फरमाए, आमीन। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।